खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से तमाम सामीन नाजरीन को बहुत बहुत सलाम। नाजरीन, प्रोग्राम कैंपेन फॉर क्राइस्ट के साथ मैं हूं आपका होस्ट पास्टर पतरस सदीक। बताता चलूं कि होशाना टीवी की ये एक ज़बरदस्त ख्वाहिश और काविश भी है कि अपने नाजरीन को बाइबल मुक़द्दस के गहरे भेदों से मुतारफ़ कराया जाए ताकि आप करें रूहानी एतबार से तरक्की और खुदावंद के बदन को जलाल मिले और आसमान की बादशाही को वसत। और इस कार्य ख़ास के लिए खुदा के खुदाम को दावत दी जाती है जो कि मुस्तनद खादिम होते हैं और अपने अपनी कलीसियाओं में कलाम खुदावंद की खिदमत सरअंजाम दे रहे हैं और बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ आपको खुदा का कलाम सिखाते हैं। और फिर एक बात और भी कि बाइबल मुक़द्दस में से उन मज़ामीन को मुंतखब किया जाता है जिसे आप इल्मी और अदबी और रूहानी एतबार से सीख कर बरकत पाते हैं। तो आज भी आपकी खिदमत में एक बड़ा ही अहम मज़मून लेकर मैं हाज़िर हूँ जो कि वक़्त की बहुत बड़ी ज़रूरत है। आज पूरी दुनिया के अंदर अफरा तफरी और गम और दुख और तकलीफ़ इंतशार आलमी सतह पे, मुल्की सतह पे, इनफरादी सतह पे, ख़ानदानी सतह पे, समाजी सतह पे, और यूँ इंसान इंतहाई बेचैन और बेकरार है। तो आज आपकी खिदमत में जो मज़मून लेकर आया हूँ वो है हकीकी इत्मीनान जो सिर्फ़ मेरा और आपका नजात दहिंदा यीशु मसीह दे सकता है। इसके ताल्लुक़ से हम सीखेंगे और बात करेंगे, लेकिन मैं इससे पहले आज के मेहमानों का तारफ़ कराना मुनासिब समझता हूँ। आज के हमारे पहले मेहमान हैं जनाब पास्टर जावेद खोखर साहब। इनका ताल्लुक़ जीसस चर्च लाहौर से है और खुदा के खादिम ने हमें ज्वाइन किया है ताकि हमें सिखाएं कि हकीकी इत्मीनान क्या होता है। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान हैं जनाब पास्टर रज़ाक भट्टी साहब। इनका ताल्लुक़ माउंटेन होरब चर्च लाहौर से है और खुदा के खादिम ने हमें ज्वाइन किया है, कीमती वक्त दिया है ये सिखाने के लिए कि हकीकी इत्मीनान क्या होता है। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान हैं जनाब पास्टर शमशाद मसीह। इनका ताल्लुक़ जीसस चर्च फैसलाबाद से है और खुदा के खादिम ने हमें ज्वाइन किया है ये सिखाने के लिए कि हकीकी इत्मीनान क्या होता है और किस तरह हम हासिल कर सकते हैं। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। थैंक यू भाई साहब। तो इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान हैं जनाब पास्टर शराफत खोखर साहब। इनका ताल्लुक़ जीसस चर्च लाहौर से है और खुदा के खादिम ने हमें ज्वाइन किया है ये सिखाने के लिए कि हकीकी इत्मीनान क्या होता है। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो नाज़रीन, था ये थे हमारे मेहमान जिन्होंने आज हमें ज्वाइन किया है ये कैंपेन करने के लिए कि इस बेचैन दुनिया के अंदर, बेकरार दुनिया के अंदर, जहाँ पे अफरा तफरी नफसा नफसी का आलम है, हर इंसान रोज़ बरोज़ जो है वो बेइत्मीनानी का शिकार होता चला जा रहा है। अगर आज कहीं आप साइकोलॉजिस्ट जो दिमागी अमराज को देखते हैं, खुदा न करे आपका वास्ता पड़े, वहाँ पे जाकर देखें तो लाइनें लगी हुई हैं। लोग अपने दिमाग का इलाज कराने जाते हैं, डिस्टर्ब है, परेशान है। तो इसका इलाज किसके पास है? खुदाम यीशु मसीह के पास। ये बात हम सीखने जा रहे हैं, लेकिन इससे पहले कि हम तफसील के साथ सीखें, मैं चाहूँगा कलाम मुक़द्दस में से हम तिलावत करें। तो आज का जो हमारा हवाला है यानी मरकज़ी आयत मुक़द्दसा है यूहन्ना की अंजील, उसका 14वां बाब उसकी 27वीं आयत मुक़द्दसा हम पढ़ेंगे। और मैं गुजारिश करूँगा कि पास्टर रज़ाक भट्टी साहब तिलावत में हमारी रहनुमाई करें। हम कलाम खुदा में से अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए खुदावंद का ज़िंदा कलाम जो हमारे कदमों के लिए चिराग, हमारी राह के लिए रोशनी है, मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील उसका 14वां बाब और उसकी 27 आयत में से देखेंगे।
कलाम अक़दस में यूँ लिखा है, मैं तुम्हें इत्मीनान दिए जाता हूँ, अपना इत्मीनान तुम्हें देता हूँ, जिस तरह दुनिया देती है मैं तुम्हें उस तरह नहीं देता, तुम्हारा दिल ना घबराए और ना डरे। कलाम खुदा का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। तो नाज़रीन, आइए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें और दुआ मांगे। कलाम अक़दस को समझने के लिए हम दुआ करेंगे और मैं गुजारिश करूंगा जनाब पास्टर शमशाद मसीह से कि दुआ में हमारी रहनुमाई करें। मसीहत में आप सबकी सलामती हो। आए अपनी आंखों को बंद करें और अपने सरों को झुकाएं और उस खुदावंद की शुक्रगुजारी करें जो हमारे दरमियान मौजूद है। आसमान और ज़मीन के खालिक, खुदा कुल कायनात के मालिक, यसु नाम हम तुझे वेलकम करते हैं आज इस जगह के लिए जहाँ तू आप मौजूद है, और खुदा में इस सारी होशना टीम के लिए और पास्टर पतरस सिद्दीक साहब के लिए जो कि होस्ट है मेरे खुदा, जो आज मेहमान नवाजी कर रहे हैं, इनके लिए आपकी शुक्रगुजारी करता हूँ। और आज इस सारी टीम के लिए बरकत की दुआ करते हैं। और आज का जो कलाम खुदावंद हम एक दूसरे से सीखने वाले हैं, जो कि आप सिखाने वाले हैं, तो खुदावंद इस कलाम की वसासत से हम सब बहुत सारी बरकत पाएं और जितने भी सुने वो भी बरकत पाएं, मसीह यीशु के नाम से आमीन। तो नाज़रीन, जैसा मैंने बताया कि हम आज सीखने जा रहे हैं हकीकी इत्मीनान। दुनिया में इत्मीनान तो बहुत है, लेकिन हकीकी इत्मीनान जो ख़त्म नहीं होता, जो हालात के साथ मिट नहीं जाता, जो हालात के साथ बदलता नहीं, वो इत्मीनान कौन दे सकता है। अभी हमने कलाम मुक़द्दस में से जो तिलावत की है, वहाँ पे यीशु मसीह ने अपनी ज़ुबान मुबारक से यूँ फरमाया कि मैं तुम्हें अपना इत्मीनान दिए जाता हूँ। और हम बखूबी जानते हैं कि यीशु मसीह का वो इत्मीनान जो कीलों कांटों में भी बरकरार रहा, और ऐसा इत्मीनान जिसे दुनिया की कोई चीज़ भी हिला ना सकती थी। गुर्बत, हालात, मुसीबतें, ताने तशनी और मुखालफों की सारी मनसूबाबंदी भी उस इत्मीनान को कभी न छीन सकी। वो हमेशा मुतमईन रहते थे और दुआ करते थे, कलाम सुनाते थे, और कभी भी घबराहट और खौफ उनके चेहरे पे नहीं देखा गया। तो यीशु मसीह ने फरमाया कि वही इत्मीनान मैं तुम्हें देता हूँ। तो इसके ताल्लुक़ से हम सीखेंगे, और सबसे पहले मैं गुजारिश करूँगा जनाब पास्टर जावेद खोखर मसीह से कि वो हमारे नाज़रीन को सिखाएं कि हकीकी इत्मीनान क्या होता है। जी पादी साहिब। जी, थैंक यू वेरी मच सर, खुदावंद आपको बरकत दे। मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपकी टीम का कि आपने हमें दावत दी कि आज खुदा के ज़िंदा मुक़द्दस कलाम पर हम कुछ गुफ्तगू कर सकें और बरकत पा सकें। तो आज जो हम खुदा के कलाम में से जो हमारे लिए हवाला आज तलावत हुआ है, तो इत्मीनान के लिए कि हमें अब्दी इत्मीनान चाहिए। आज जब दुनिया की तरफ देखते हैं तो कोई ना कोई किसी न किसी परेशानी के अंदर फंसा हुआ है, कोई ना कोई टेंशन है किसी न किसी को। लेकिन अगर हम देखें कि जब हम उस टेंशन में हैं तो अजीज़ कारब हमारे आते हैं, थोड़ी देर के लिए दिलासा देते हैं, फिर चले जाते हैं, लेकिन हमारा जो तसल्ली है वो हमें नहीं मिलती। तो खुदावंद यीशु मसीह कहता है कि मैं अपना इत्मीनान तुम्हें दिए जाता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, खुदावंद साथ में जब हम थोड़ा सा आगे चलते हैं तो खुदावंद हमें एक और भी बात कहता है। तो खुदा के कलाम में लिखा है कि तुम्हारा दिल ना घबराए। ये भी हमें तसल्ली है कि वो कहता है तुमने घबराना नहीं है, तुम्हारा दिल घबराना नहीं चाहिए। तो जब हम देखते हैं कलाम मुक़द्दस के अंदर, तो बाइबल मुक़द्दस के अंदर एक दफ़ा का जिक्र मिलता है कि कुछ लोग जो है ना, जब जा रहे हैं तो जनाजा उन्होंने उठाया होता है, और वो जनाजा किसका होता है? एक बेवा के बेटे का। और जो बेवा है उसका मियाँ तो पहले ही फौत हो चुका, तो एक ही एक उसका बेटा है और उसकी भी डेथ होगी। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जब उस रास्ता से गुजर रहे थे तो खुदावंद यीशु मसीह ने उस जनाजे को रोका, और जब बेवा को देखा तो खुदावंद यीशु मसीह के दिल में रहम आया। खुदावंद यीशु मसीह के लिए जो है वो लम्हा फिक्रिया था, खुदावंद यीशु मसीह को उसकी फ़िक्र आई। तो खुदावंद यीशु मसीह ने क्या किया? जनाजे को रोका, और उस जनाजे को जब रोका है
تو وہ مردہ جو ہے وہ زندہ ہو گیا. اور یہ ہمیشہ کے لیے اطمینان تھا تاکہ وہ جو ہے اس بیوہ کو اس کا بیٹا مل سکے. ایسا ہے کہ پاسٹر صاحب وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں تو لکھا ہوا ملتا ہے کہ اس نے اس بیوہ کے بیٹے کو زندہ کر دیا. جی یعنی کہ اس بیوہ جو غم میں پریشان تھی، عزیز و قارب بھی پریشان ہوں گے، رو بھی رہے ہوں گے، غم کی حالت میں تھے، ڈسٹرب ہوگی بہت زیادہ ہوگی، لیکن جب وہ زندہ ہو گیا تو ایک خوشی کی لہر دوڑ اٹھی، اطمینان مل گیا، تسلی مل گئی. تو وہاں پر پاسٹر صاحب ان لوگ بیوہ نے تو تسلی پائی، لیکن بہت سارے لوگ جو اس وقت اس ماجرا کو دیکھ رہے تھے انہوں نے بھی تسلی پائی. تو جب ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس کے اندر تو یہاں پر مقدس یوحنا رسول کی انجیل اور 16واں باب، تو 16ویں باب کے اندر جب ہم پڑھیں تو یہاں پر بھی ایک ہمیں تسلی ملتی ہے. وہ تسلی کیا ہے؟ خدا کے کلام میں لکھا ہے میں نے تم سے یہ باتیں اس لیے کہیں کہ تم مجھ میں اطمینان پاؤ. ٹھیک ہے. خدا میں یسوع مسیح کہہ رہا ہے کہ میں نے تم سے یہ باتیں اس لیے کہیں کہ تم مجھ میں کیا پاؤ؟ اطمینان پاؤ. دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو لیکن خاطر جمع رکھو دنیا پر غالب آیا ہوں. جو وہ خداوند خدا جس نے کہا عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں، وہ خداوند خدا نے موت پر فتح حاصل کی، آج بھی اس کی قبر خالی ہے. تو جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ اطمینان لفظ جو ہے یہ غلطیوں 5 باب دیکھیں نا تو اس کے اندر یہ تیسرا ورڈ ہے، یعنی کہ یہ جو روح کے پھل ہیں تو ان میں یہ تیسرا پھل ٹھہرا ہے، اطمینان کا پھل. تو اس کے بعد جب ہم دیکھتے ہیں تو دوسرا تھلسنیکی ہوتا، وہاں پر بھی خدا کہتا ہے خداوند جو اطمینان کا سر چشمہ ہے آپ ہی تم کو ہمیشہ اطمینان اپنا بخشے گا. تو میرے عزیزو جو اس وقت ہم یہاں پر بیٹھے اطمینان کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو اطمینان جو ہے دنیا کو کے اندر بہت ساری ٹینشنیں ہیں، بہت ساری وجوہات ہیں، ہمیشہ کے لیے اطمینان نہیں ملتا، لیکن خداوند یسوع مسیح جو زندگی کا سر چشمہ ہے اس کے پاس ہمیشہ کے لیے اطمینان ہے. جی شکریہ پاسٹر صاحب، خدا آپ کو بہت ساری برکت دے. آمین. آپ نے تھوڑے وقت میں حقیقی اطمینان جس سے یسوع دے سکتا ہے اس کے تعلق سے سکھایا. خدا آپ کو اور بھی اپنے جلال کو استعمال کرے. کس طرح یسوع مسیح حقیقی اطمینان کا حقیقی سر چشمہ ہے. دنیا میں اطمینان ہے، تسلی ہے، لیکن عارضی ہے، وقتی ہے. اور یسوع مسیح وہ اطمینان کا سر چشمہ ہے جب زندگی میں آ جاتا ہے تو پھر ختم نہیں ہوتا. تو کس طرح اس نے لوگوں کے آنسو پونچھے. ہم جانتے ہیں کہ وہ بیوہ جس کا دل گھائل تھا، زخمی تھا، اس کی زندگی مکمل طور پر ڈسٹرب ہو چکی تھی، تو ہمارے خدا یسوع مسیح نے اسے اطمینان عطا کیا. تو اس طرح سے وہ اطمینان کا سر چشمہ ہماری زندگی کا جو ہے وہ اصل اطمینان ہے اور ہمیں اس کی طرف دیکھنا ہے. یہ بات ہم سیکھیں گے اور میں گزارش کروں گا جناب پاسٹر رزاق بھٹی صاحب سے کہ ہمارے ناظرین کو یہ سکھائیں کہ حقیقی اطمینان کیا ہوتا ہے اور کیسے ہم حاصل کر سکتے ہیں. جی پادری صاحب. مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو. میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں اس کے فضل کے لیے جس خدا نے آج ایک بار پھر ہماری زندگیوں میں یہ خوبصورت فضل عطا کیا کہ ہم اس کے کلام میں سے سنہرے موتیوں کو اپنی زندگیوں میں اپنا سکیں، سیکھ سکیں. اور ہوشنا ٹی وی کے لیے بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے آج ایک بار پھر خدمت کا موقع عطا کیا تاکہ ہم خدا کے کلام کو سیکھ سکیں اس پلیٹ فارم پر. ہم پوری ٹیم کے لیے میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. بائبل مقدس میں جس طرح ہم نے آج یوحنا رسول کی انجیل اس کے 14ویں باب کی 27 آیت ہم نے ابھی سنی ہے کہ وہاں پہ خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ میں تمہیں اطمینان دیے جاتا ہوں. جی. اور پھر لکھا ہوا ہے کہ جس طرح دنیا تمہیں اطمینان دیتی ہے ویسا اطمینان نہیں. اور پھر خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ تمہارا دل نہ گھبرائے اور نہ ڈرے.
یہ بہت بڑی خدا کے لوگوں کے لیے، خدا کے بیٹے اور بیٹیوں کے لیے جو اس پر ایمان رکھتے ہیں اور جن کا یقین بھروسہ خداوند پر ہے، اس کے بیٹے پر ہے، خدا ان کو بہت بڑی تسلی دیتا ہے، اطمینان دیتا ہے، خوشخبری دیتا ہے کہ تمہارا دل نہ گھبرائے، میں تم سے کبھی دستبردار نہ ہوں گا، میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ رہوں گا۔ دنیا میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہر انسان جو ہے، ہر خاندان جو ہے آج کل مختلف پریشانیوں میں ہے، غم میں ہے، اور یہ تسلی صرف ہمارا خداوند یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہی اپنے لوگوں کو دیتا ہے کہ میں تمہیں اطمینان دیتا ہوں، تمہارا دل نہ گھبرائے۔ اگر ہم 14ویں باب کے شروع میں دیکھیں، پہلی آیت میں ہی لکھا ہوا ہے کہ تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو تو مجھ پر بھی ایمان رکھو۔ بے شک ہمارے لیے یہ بڑے اطمینان کی بات ہے۔ ہم اس کو تھوڑا سا اور آگے لے کر جائیں، جب خدا نے آدم کو بنایا اور ہوا کو بنایا، خدا نے آدم اور ہوا کو باغ عدن میں رکھا، اور مختصر ہم سب اس کہانی سے واقف ہیں کہ جب آدم نے گناہ کیا تو وہ موت میں چلا گیا، یعنی گناہ کرنے کے سبب سے انسان موت میں چلا گیا، اور خدا نے اپنے بیٹے خداوند یسوع مسیح کو بھیجا، اور اس نے آ کر اس موت کو زندگی میں بدل دیا۔ یہ ہمارے لیے بہت بڑی تسلی ہے کہ ہم موت میں سے نکل کر جو ہے وہ زندگی میں داخل ہو چکے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، اس پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہمیں اطمینان ملتا ہے۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں جاتا ہوں تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں۔ ہمیں اس بادشاہی کے لیے خدا نے ایک اطمینان دیا ہے، اس بادشاہی کے لیے کہ جہاں میں رہوں گا وہاں تم بھی رہو گے۔ خدا ہمیں اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے۔ یہ ہمارے لیے بڑی اطمینان کی بات ہے، تسلی کی بات ہے، خوشخبری کی بات ہے کہ خدا ہمیں یہ کہتا ہے، فرماتے ہیں کہ جس جگہ پہ میں رہوں گا باپ کے تخت کے پاس وہاں تم بھی رہو گے۔ لیکن یہ وہ لوگ رہیں گے جو توبہ کریں گے، بپتسمہ لیں گے، خدا پر یقین رکھیں گے، خدا پر ایمان رکھیں گے اور اس کی راہوں پر چلیں گے، کیونکہ اسی باب میں لکھا ہوا ہے کہ جو اس کی راہوں پر چلے گا وہ اس کے پاس رہیں گے۔ ان کے لیے یہ اطمینان کی بات ہے۔ اور بے شک ہم دیکھتے ہیں، اگر دنیاوی طور پر دیکھیں تو ہر انسان مشکل پریشانی میں ہے اور کہیں سے بھی اس کو تسلی نہیں مل سکتی۔ میں کلام کے وسیلہ سے آج ان لوگوں کو جو مشکلوں میں ہیں، پریشانیوں میں ہیں، جو تنگ دستی میں ہیں، اور جن کی اولاد تابع دار نہیں ہے اور جن کے پاس اولاد نہیں، وہ کسی قسم کی بھی پریشانی میں ہے، مشکل میں ہے، ان کے لیے آج خوشخبری ہے۔ خدا کا کلام آج ان کو دعوت دیتا ہے کہ حقیقی اطمینان میرے پاس ہے۔ ان کو خدا دعوت دیتا ہے، اپنے پاس بلاتا ہے کہ حقیقی اطمینان اس کے کلام میں ہے، حقیقی اطمینان اس کے پاس ہے، حقیقی اطمینان جو ہے اس کی راہوں میں ہے۔ خداوند فرماتے ہیں کہ اے بوجھ کے دبے ہوئے لوگوں سب میرے پاس آؤ۔ آج کوئی بھی خاندان کسی بھی مشکل میں ہے، پریشانی میں ہے، تو خدا آج اپنے کلام کے وسیلہ سے، اپنے خادمین کے وسیلہ سے یہ خوشخبری دیتا ہے کہ اگر آپ حقیقی اطمینان، حقیقی تسلی حاصل کرنا چاہتے ہو تو خدا کے پاس ان کو آنے کی ضرورت ہے، اس کے کلام کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنے کی ضرورت ہے، اس کی راہوں پر چلنے کی ضرورت ہے، اس کے آئین اور اس کے حکموں پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ جی شکریہ پاسٹر صاحب، خدا آپ کو بہت ساری برکت دے۔ آپ نے بھی کلام مقدس کی ان آیات کو، حوالہ جات کو ہمارے سامنے رکھا کہ کس طرح خدا یسوع مسیح ہمیں اطمینان دیتا ہے، اور اس نا امید دنیا کے اندر وہ اطمینان کا ایک حقیقی سرچشمہ ہے۔ مختصر وقت میں آپ نے ہمارے ناظرین کو حقیقی شخصیت کی طرف
جو इत्मीनान का सरचश्मा है मबजूल कराया है। खुदा आपको बहुत सारी बरकत दे। तो नाज़रीन, खुदा के खादिम ने बाइबल मुक़द्दस की उन बुनियादी बातों को, हवालाजात को हमारे सामने रखा और पूरी दुनिया के अंदर ये वाहद आवाज़ है कि बोझ के दबे लोगों, थके मांदे मेरे पास आओ। नबी, रसूल, पैगंबर राहें बताते हैं, तालीम देते हैं, तरीके सिखाते हैं। आज पूरी दुनिया के अंदर बड़ी बड़ी किताबें लिखी जा रही हैं कि कैसे आप एक पुरमुतमय्यन ज़िंदगी बसर कर सकते हैं, आप किस तरीके से सेटिस्फेक्शन हासिल कर सकते हैं। लेकिन एक शख्सियत पुकार रही है बाइबल मुक़द्दस में कि मेरे पास आओ, मैं तुम्हारे बोझ को उठाता हूँ, मैं तुम्हें इत्मीनान देता हूँ। तो उसका तजुर्बा मैंने, खुदा के खादमों ने, दुनिया में करोड़ों अरबों लोग ये तजुर्बा कर चुके हैं और कर रहे हैं और करते रहेंगे। अगर आप किसी भी सबब से, जिस तरह खुदा के खादम ने याद दिलाया कि आज दुनिया के अंदर अफरा तफरी है और बहुत सारी ऐसी वजूहात हैं जिनसे हमारा इत्मीनान छिन चुका है, अगर आपके साथ कोई ऐसा मसला है तो हम किसी पादरी की तरफ, किसी डिनोमिनेशन की तरफ नहीं, बल्कि एक हकीकी शख्सियत की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहते हैं, और वो यीशु मसीह नासरी है। और मज़ीद जानिएगा और मज़ीद सीखिएगा। यहाँ मुझे लेनी एक छोटी सी ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद।